बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं त्रेमीला चौक अटक में मौजूद हूँ और ये चौक जो है इसकी सड़क और इस चौक की तामीर जो थी जीटी रोड तक या जिसको अब ये काशिफ इकबाल चौक कहते हैं, तो इस पर थोड़ा सा मैं थोड़ा सा करीब जाऊँगा। जनाब इस पे शेख आफ्ताब साहब, इस पे हमारे वज़ीर आला साहब, ये एक बहुत खूबसूरत सा चौक बनाया गया है जो गंद से और मट्टी से और रैपर से भरा हुआ है। इसमें अभी रिसेंटली इन्होंने जो दरख्त लगाए हैं उसका भी थोड़ा सा मुशाहिदा करते हैं कि वो पौधे इन्होंने ऐसे लगाए हैं कि वो सारे हिल रहे हैं और जैसे भी ये पौधा है ये बिल्कुल इन्हें ज़मीन के ऊपर लगाया हुआ है। देखिए अब ये हिल रहे हैं, ज़मीन सारी हिल रही है। अच्छा, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, उससे पहले मुझे इसको टाइप करें। मैं जो चीज़ बताना चाह रहा हूँ वो ये कि इस हमारे सारे ये चौक जितना भी है आगे तक, इस पर करोड़ों रुपए की लागत से ये सारा बनाया गया है, जिसके जो कंस्ट्रक्शन का जो मटेरियल था वो अभी तक एज इट इज़ पड़ा हुआ, जैसे भी आप ये देख रहे हैं। और ये सारे खड्डा है इधर, अगर आप देखेंगे तो ये सारा खड्डा है। और इस करोड़ों रुपए की लागत से बनाने हुए इस चौक को, ये जो पोजीशन है ये आप देख सकते हैं कि ये सारा ये भी इसमें खड्डे भी हैं बड़े बड़े। और जनाब इसमें ये इन्होंने पानी का बंदोबस्त किया हुआ है, जो इसको सारे को सैराब करने के लिए शायद ये एक मोटर ये लगी हुई है, उसके बाद एक मोटर यहाँ लगी हुई है, दो इस पे मोटरें लगी हुई हैं। इसकी वीराने की जो हालत है वो ऐसे लग रहा है जैसे मोहनजोदाड़ो के ज़माने का ये मंजर पेश कर रहा है। और इसमें वो जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल था वो एज इट इज़ पड़ा हुआ है। जगह कौन सी है? ये है अटक का तीन चौक और ये है जनाब शेख। हमारी जो आवाम की जो चीज़ें हैं, जैसे भी ये या इस तरह की जो चीज़ें हम यूज़ करके फिर फेंक देते हैं, तो ये अपने लिए एक अलमिया है। और हमारे लोगों की क्या बात है, हम तो खैर हैं ही बादशाह लोग। और यहाँ पे ये जो साथ साथ ये जो मटेरियल इन्होंने फेंका हुआ ये सारा ये गंद भी आप अगर देखें, थोड़ा सा ज़रा मुलाहिज़ा करें, सिर्फ ये पोजीशन, तो इस पे ये करोड़ों रुपए के लगाने की आई थिंक की ज़रूरत नहीं थी। अच्छा, इससे फर्दर अगर हम जाते हैं, बहुत सारी बातें इस चौक में जो करोड़ों रुपए के ख़र्चे से करके इसके बाद मेन रोड पे ये पोजीशन है। तो सबसे अहम चीज़ जो मैं पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ वो ये है कि मुख्तलिफ़ लोग आके इसमें अपने बोर्ड्स लगा लेते हैं, जैसे भी इन्होंने ये लगाया हुआ है एसी हॉस्पिटल एट्सेट्रा। अब ये तो साथ ये गंद सारा, तो क्या बनेगा मेरे इस मुल्क का, मेरी इस माँ धरती का। और सबसे बड़ी जो चीज़ है इसमें वो कंस्ट्रक्शन मटेरियल के अलावा इसमें एक और चीज़ थोड़ा सा ज़रा मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूँ गवर्नमेंट को कि जनाब थोड़ा सा मैं साइड से बचता चलूँ। ये साइडों पे आप ये गंद देख लें सारा, ये एज इट इज़ जितना भी आप घूम के जाएंगे तो ये सारा ये अभी बिल्कुल न्यूली ये भी बना, ये सारा टेढ़ा हो गया। कौन सा प्रॉब्लम यार, ये देखिए इसमें जो चीज़ें इन्होंने ठोकी हुई हैं वो बड़ी आसानी से देखी जा सकती हैं। और ये बिल्कुल न्यू है, मतलब अभी इसको एक साल भी नहीं गुजरा। अच्छा, इसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि इसमें इन्होंने ये हर तरफ से ये जो स्पीड ब्रेकर लगाए हुए हैं, तो ये एक एक इंची ज़मीन से उठे हुए हैं। जैसे आप ये देखें जी, ये एक एक इंची ज़मीन से उठे हुए हैं, जिससे रोज़मर्रा एक्सीडेंट्स रोज़ाना का मामूल है। या इस तरह ये जो रोड पे ये जो कचरा पड़ा हुआ है दरमियान में, इसी तरह थोड़ा सा और आगे जाऊंगा,
یہاں کے ڈی سی او صاحب یا متعلقہ جو بھی آفیسر صاحب ہیں یہاں کے انچارج جو بھی ہوتے ہیں کمیٹی ہے یا جو بھی ہے، تو ان کو میں نے ہزار دفعہ کہا ہے کہ یہ جو کنسٹرکشن کا میٹیریل یہاں پہ پڑا ہوا ہے یہ اب ان گن میں چھپ گیا ہے، یہ لامحدود ایریا تک یہ سارا پڑا ہوا ہے یہ کچرا، اور اس کو اٹھایا نہیں گیا۔ تو یہ ساتھ ساتھ بالکل کھڈے بنے ہوئے ہیں، یہ بالکل آگے تک چلے، یہ پورا ارد گرد جتنا بھی ایریا ہے یہ ساتھ ساتھ کھڈے بنے ہوئے ہیں، اور یہ اس کا کنسٹرکشن میٹیریل ہے جو اس سے پیچھے انہوں نے چھوڑ دیا۔ اس کے علاوہ ہماری قوم، ہم جو ہے یہ آپ یہ دیکھ لیں، یہ جو اب ہم نے یہ پھینکے ہوئے نا یہ ریپر سارے مثال کے طور پہ یہ، تو پرابلم یہ ہے ہماری کہ ہم کدھر جا رہے ہیں، ہماری یہ قوم کدھر جا رہی ہے؟ کیا ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہم یہ جو کچھ کر رہے ہیں کیا یہ انسانیت کا تقاضا ہے؟ کیا یہ اخلاق کا تقاضا ہے؟ کیا یہ ایمان کا تقاضا ہے؟ اچھا یہ دیکھیں آپ ذرا، میں پھر آپ کو یہ سپیڈ بریکر دکھاتا ہوں۔ یہ سپیڈ بریکر ہے، یہ تقریباً 1 انچ کا سپیڈ بریکر ہے جس پہ کسی بھی وقت کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ ہزارہا دفعہ پچھلے 1 سال سے جب سے یہ بنا ہوا ہے، تو یہ میں گورنمنٹ کو پوائنٹ آؤٹ کروں کہ آپ یہ چیزیں جو ہیں اس کو تھوڑا سا سیٹ کریں، لیکن دیر از نو پروگرس شون۔ یہ گھوڑے لگانا اور اس طرح کی اتنے بڑے بڑے اس پہ لائٹس لگانا، اس کے بجائے اگر ہم اس ایک شاپر کو اٹھا لینا یہاں سے، یہ تو آئی تھنک یہ جو ہے نا یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا یہ صفائی نصف ایمان والے سلسلے میں آ جائے گا۔ اس پہ بہت دفعہ میں ویڈیوز کر چکا ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید یہاں کوئی سینسیبل لوگ نہیں ہیں، یا شاید یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ ہر جگہ پہ ریپر، بوتلیں، اسی طرح انٹرنس پہ یہ جو انہوں نے یہ جو سپیڈ بریکر لگائے ہوتے ہیں، تو اس پہ اکثر ایکسیڈنٹس کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ خدا را اللہ کا واسطہ آپ کا اپنے بچوں پہ احسان ہوگا، اپنے آپ پہ رحم کریں، اپنے آپ کے ساتھ مہربانی کریں، اور یہ ماں دھرتی جو ہے اس کو خوبصورت بنائیں۔ اس کی وجہ یہ ہے، یہاں کے اٹک کے جتنے بھی متعلقہ آفیسرز ہیں، میں آپ کو یہ ایک دفعہ پھر یاد دہانی کرانا چاہ رہا ہوں کہ خدا را وہ دن یاد رکھو، خدا را ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ یہاں کچھ بھی نہ کر سکیں اور یہاں سے آپ چلے جائیں، تو آپ کو لوگ کن ناموں سے پکاریں گے؟ اپنے آپ کو اتنا خوبصورت بنائیں، اپنے آپ کو اتنا بہترین بنائیں کہ لوگ آپ کو اچھے ناموں سے یاد کریں، اور یہ ماں دھرتی جو ہے اس کے بورڈوں پر آپ کے نام لکھے جائیں، آپ کی تصویریں شائع ہوں، اور اس ملک کی ہوا آپ کو بھی سلام کہے۔ اللہ میرے اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اللہ میرے افسران کو، میرے گورنمنٹ سرونٹس کو، میرے پاکستانیوں کو، میرے بچوں کو وہ سمجھ دے جو دل کی گہرائیوں سے ہو، جو ایمان کے اندر سے ہو، اور اپنی اس ماں دھرتی کو ماں دھرتی سمجھ کر اس کی صفائی کا خیال رکھیں، بہت سارا خیال رکھیں، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔